अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पीके देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन खबरें आपके सामने रखेंगे। जेल से, अडियाला जेल से कैदी नंबर 804 की एक मरतबा फिर से एब्सोल्युटली नॉट की गूंज। इस हवाले से भी खबर आपको देंगे। दो जजेस इस्तीफा देने जा रहे हैं, निज़ाम के अंदर एक हलचल दिखाई दे रही है, वो भी तमाम तर कहानी आपके सामने रखते हैं। और एक ड्राई फ्रूट की प्लेट एक एमपीए के ऊपर भारी पड़ गई, ये क्या कहानी है? अगले इलेक्शन के हवाले से बाकायदा प्लानिंग कर ली गई है। सुहेल आफरीदी की जासूसी हो रही है, बहुत सारी चीज़ें जो आपके सामने रखेंगे। कुछ गला खराब है, उसके लिए पेश की आवाज़ के लिए माजरत। मक्का मुकरमा में उम्र की अदायगी के लिए मौजूद हूँ। और आगाज़ से पहले आपको बताऊँ कि यहाँ जितने पाकिस्तानियों से जो ओवरसीज़ हैं, जो यहीं पर मौजूद होते हैं या जो पाकिस्तान से उम्रे के लिए आए हुए हैं, जितने लोगों से इंटरैक्शन हुआ है, लोग इमरान खान की रिहाई के लिए और ख़ासकर पाकिस्तान के दाखिली मामलात के लिए बहुत फ़िक्रमंद हैं। जो बॉर्डर की सिचुएशन है, और लोग, मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कि 27वीं तरमीम को बड़ा क्लोज़ली फ़ॉलो कर रहे हैं। यानी ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ हम लोगों को फ़िक्र है या आप सुनने वालों को फ़िक्र है कि मुल्क किसी मिलिट्री डिक्टेटरशिप की जानिब बढ़ रहा है, बल्कि लोग बड़ा क्लोज़ली चीज़ों को देख रहे हैं और एक-एक चीज़ से, एक-एक किरदार से जिसके ऊपर पर्दा डला हुआ है, जो ऑब्वियसली अब उठ के आए, लोग बड़ा बखूबी वाकिफ़ हैं। तो बहुत सारी चीज़ें जो ऑब्वियसली ऑन रिकॉर्ड नहीं रखी जा सकती, लेकिन लोग बहुत सारी बातें इस हवाले से कर रहे हैं। आगाज़ करेंगे एक ड्राई फ्रूट की प्लेट से, फिर आगे बढ़ते हैं। बहुत अहम खबरें कुछ आपके सामने रखेंगे। ये सहाफ़ी राहील माविया की खबर है। मुस्लिम लीग नून की एक खातून एमपीए आज लिया में इस जीप रैली में गईं, तो इनके लिए स्टेज पर कोई कुर्सी खाली नहीं थी। इनके बकौल उन्होंने एक अफ़सर से कहा कि सीट पर से ड्राई फ्रूट्स उठा दें, ताकि मैं यहाँ बैठ जाऊँ। तो इस ज़िले अफ़सर ने कहा कि ना, ना मैडम डीसी साहिबा, ड्राई फ्रूट्स खा रही हैं और इन्हें इनके बगैर अच्छा नहीं लगता। यानी आप अंदाज़ा लगाएँ, एक एमपीए के बैठने की आपके साथ फुल स्क्रीन पे पिक्चर चल रही होगी कि वो डीसी साहिबा बैठी हुई हैं, बीच में ड्राई फ्रूट्स की ट्रे और इस जानिब एक शख्स बैठा हुआ है। यानी वो ड्राई फ्रूट्स की ट्रे पूरे बंदे की या बंदी की जगह ले रही है। अगर वो उठा दे तो ऑब्वियसली कोई अपनी जगह पर या सीट पर बैठ सकता है। लेकिन शख्स ने कहा कि डीसी साहिबा ड्राई फ्रूट्स की प्लेट के बगैर अच्छा फ़ील नहीं करेंगी। यानी लीगी खातून ने फिर ये भी कहा सहाफ़ी के मुताबिक कि मैं फिर चली जाऊँ। आगे से मुकम्मल खामोशी रही। ये वो अफ़सरशाही है पाकिस्तान में। ये इससे एक चीज़ बहुत क्लियर हो रही है। अवामी वोटों की क्या हैसियत है, मैं और आप देख लिया हमने 3 साल पहले, 2.5 साल पहले, जो 8 फरवरी को हुआ, साल पहले भी, और इसके अलावा भी हम देख रहे हैं अवामी नुमाइंदगान के साथ क्या सलूक रवा रखा जाता है। वैसे तो ये मुस्लिम लीग नवाज़ से हैं, फॉर्म 45 से हैं, 47 से हैं, बट एनीवेज़ अवामी नुमाइंदों के साथ या जिनका ताल्लुक किसी सियासी जमात से है, उनके साथ इस तरीके का रवैया रवा रखा जाता है। और अगर आपका ताल्लुक किसी इदारे से है, अगर आप किसी इदारे के अफ़सर हैं, अगर आप कोई ब्यूरोक्रेट हैं, तो आपसे जो रवैया रखा जाता है वो टोटली डिफरेंट है। ये एक जानिब तो ये कहानी थी जो आपके सामने रखनी थी। एक तरफ ये हालात हैं, एक तरफ ये टोटल आप कह लें अवामी नुमाइंदों की औकात है, और दूसरी जानिब नवाज़ शरीफ के हवाले से जो मुनीर फ़ारूक साहब हैं, वो कह रहे हैं कि नवाज़ शरीफ जो हैं, वीडियो आपके साथ ऑडियो नहीं चलाएँगे मुनीर फ़ारूक की, क्योंकि ऑब्वियसली आप नहीं पसंद करते सारे उनकी आवाज़। नवाज़ शरीफ इस सिस्टम के गारंटर हैं। मुल्क चलाने, सिस्टम आगे बढ़ाने के लिए इन्हें बहुत कुछ कुर्बान करना पड़ा। नवाज़ शरीफ इस वक़्त निज़ाम के बादशाह हैं। बेटी को पंजाब में, भाई को मरकज़ में मुकम्मल ताकत फ़राहम कर रहे हैं, जिसको इस बात की तकलीफ़ है होती रहे। तो मुनीर फ़ारूक साहब ने शायद वो एक्सप्रेशंस नहीं देखे थे मियाँ साहब के, जब वो कल असेंबली के अंदर पहुँचे। मुख्तलिफ़ तबसरे और ख़बरें चल रही हैं कि आने से पहले उनका बीपी लो हो गया, उन्हें चॉकलेट दी गई, उन्हें बाकायदा स्टेबल करके भिजवाया गया। और असद तूर साहब ने तो ये तक कह दिया कि अगर नवाज़ शरीफ एक्सटेंशन ना देते, तो जो फ़ॉर्म 47 जो लास्टिक की शलवारों वाला निज़ाम है, तो उनकी शलवार से लास्टिक ही निकाल ली जाती। यानी इसके ऊपर क्या ही हम तबसरा करें। बहरहाल, लेकिन नवाज़ शरीफ 3 मरतबा के वज़ीर-ए-आज़म, लेकिन कल जिस तरह से वो असेंबली में पहुँचे, जो एक एटमी मुल्क के 3 मरतबा के वज़ीर-ए-आज़म की एक स्टैंडिंग होनी चाहिए, एक मॉरल स्टैंडिंग होनी चाहिए, वो बिल्कुल दिखाई नहीं दी, जिस तरीके से कल वो असेंबली के अंदर पहुँचे। दूसरी जानिब ये भी कह रहे हैं मुनीर फ़ारूक साहब कि अगले इलेक्शन से पहले बाकायदा एक मंसूबा तैयार कर लिया गया है। अभी से फैसला कर लिया गया है कि किस सूबे में किसको हुकूमत देनी है, और मुनीर फ़ारूक के मुताबिक कुछ बड़ों ने, ऑब्वियसली कौन बड़े हैं आप जानते हैं, उन्होंने फैसला कर लिया कि केपी में जहाँ पर 2 तिहाई अक्सरियत है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की, जहाँ पर बहुत ज़बरदस्त एक वोट बैंक है, वहाँ पर केपी में पीटीआई को हुकूमत नहीं देनी। ये एक जानिब सारी की सारी सिचुएशन है। दूसरी जानिब ये हुज़ैफ़ा रहमान साहब क्या कर रहे हैं? कह रहे हैं कि वफ़ाकी हुकूमत वज़ीर आला केपी की जासूसी कर रही है। ये सुनिएगा। अब मुझे आपकी बात से अब ये कंफर्म हो रहा है, क्योंकि आप ये फरमा रहे हैं कि आप इस वक्त मतलब आप हुकूमत जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जासूसी कर रही है। बिल्कुल मुकम्मल जासूसी कर रही है ओ खैर, कि वो अफगान तालिबान टीटीपी के हवाले से हमें ऑपरेशन की आप खुश हैं मनजूर इजाजत भाई? देना या उसमें मुखालफत क्यों करता है। अच्छा, फैसल वावड़ा साहब कह रहे हैं कि अगले चंद दिनों में हलचल की तवक्को है। सेनेटर फैसल वावड़ा ने एक खबर दी है, तो वो कौन सी हलचल हो सकती है? एक तो 27वीं तरमीम का एक जो हंगामा खेज आप कह लें, जो आखिरी मराहिल में ये दाखिल हो चुकी है। मैं आपको अगर यहाँ पर बताऊँ तो ड्रॉप साइट न्यूज़ और मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल पेपर्स हैं, वो बाकायदा लिख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो 24 या 25 करोड़ आवाम है, वो अब इस वक्त बाजाब्ता तौर के ऊपर एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप में जा चुकी है। पहले फिर एक कमज़ोर, लूली लंगड़ी, मरती मराती किस्म की एक जमहूरियत थी, एक आखिरी सांसें लेती हुई जमहूरियत थी, लेकिन इन अ ब्लिंक ऑफ एन आई वो जमहूरियत खत्म हो चुकी है। और अब जो है वो 27वीं तरमीम के बाद पाकिस्तान बाकायदा मिलिट्री डिक्टेटरशिप में जा चुका है। इंटरनेशनल पेपर्स आपके हवाले से इस तरह लिख रहे हैं।
ملک کے اندر تو اپنی طاقت کو دوام بخشنے کے لیے بہت کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن بین الاقوامی دنیا اس کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے بہت اہم ہوگا. ساتھ ہی ساتھ محمود خان اچکزئی کا بھی اعلان سامنے آیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہماری تحریک کا آغاز ہو جائے گا جمعے والے دن سے، اور ہم باقاعدہ طور کے اوپر سڑکوں پر نکلیں گے. ہم انٹرنیشنل سفارتکاروں سے بھی ملاقاتیں کریں گے، ان کو خطوط بھی لکھیں گے. تو یہ بہت الارمنگ چیز ہے جس کی جانب محمود خان اچکزئی نے اشارہ کیا. ایک جانب یہ ساری سچویشن جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، دوسری جانب امن جرگہ ایک بڑا کلیئر میسج ہے پورے ملک میں. اگر آپ پنجاب دیکھیں، سندھ دیکھیں، مرکز دیکھیں، بلوچستان دیکھیں، پورے ملک میں اپوزیشن جیلوں میں ہے، لیکن کے پی کے اندر بہت خوبصورت بات ہے، کے پی کے اندر اپوزیشن اس وقت سٹیج پر ہے. کے پی کے اندر ایک امن جرگہ ہے، کے پی کے اندر اپوزیشن کے لوگ، حکومت کے لوگ، سیاسی مائدین، جرگے کے لوگ، تمام تر لوگ ایک سٹیج پر موجود ہیں. تنقید وہاں کی گئی، سابق ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لیا گیا، سابق چیف کا نام لیا گیا، کھل کر وہاں بات چیت کی گئی. لگا کہ واقعتاً معاملات اگر اس طرح سے ڈائلاگ ہوا تو کسی حل کی جانب جا سکتے ہیں. یعنی وہاں سوال اٹھائے گئے کہ ہمارا یہ ایک ہب ہے، ہمارا بزنس ہب ہے پشاور، ہمیں یہاں کاروبار کرنے دیے جائیں. اگر یہ آپریشن اور یہ سب کچھ شروع کر دیا گیا تو ہم اپنے کاروبار کو کیسے آگے لے کر بڑھیں گے. لیکن کل جرگے کے اندر دو جن لوگوں نے پی ٹی ایم سے جن کا تعلق تھا شرکت کی، وہ اب تک غائب ہیں. کہا یہ جا رہا ہے غالباً نیشنل اینتھم کے دوران وہ کھڑے نہیں ہوئے، تو obviously تو بہت غلط بات ہے، اس پر کوئی برداشت نہیں ہے. لیکن وہ غائب کیوں ہیں اب تک، ان کو سامنے کیوں نہیں لایا جا رہا، یہ بھی ایک اس وقت مختلف قسم کے سوالات سوشل میڈیا پر اٹھ رہے ہیں. حسنات ملک صاحب کی خبر ہے کہ 2 ریزگنیشنز آر ایکسپیکٹڈ. 27ویں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بعد ججز جو ہیں، 2 سینئر ججز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت بڑا غور و فکر کر رہے ہیں کہ وہ استعفے دیں. یہ غور و فکر جب جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنایا گیا، باقی 2 کو سپرسیڈ کر کے تب بھی کی گئی، 26ویں آئینی ترمیم کے وقت بھی کی گئی. لیکن ججز پھر کھڑے ہو جاتے تھے کہ اس وقت استعفے دینے کے بجائے ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اس نظام کے خلاف کھڑے ہوں گے. لیکن اب خبر یہ آ رہی ہے کہ 2 بڑے استعفے جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ ہیں، اور وہ 2 بڑے استعفے کب آ سکتے ہیں، کب وہ 2 بڑے استعفے ہو سکتے ہیں، یہ بہت اہم ہوگا دیکھنا. اور obviously اس پہ ہم ساتھ ساتھ نظر رکھیں گے. اب ہم آخری خبر آپ کے سامنے رکھیں گے. عمران خان نے پریزیڈنشل پارڈن لینے سے انکار کیا. یہ آپ کے ساتھ اسکرین کے اوپر تمام تر ایک ٹویٹ چلے گا ڈاکٹر عارف الوی کا، عمران خان کے ایک قریبی ساتھی مانے جاتے ہیں. عارف الوی صاحب نے جو ٹویٹ کا آغاز کیا اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو عارف الوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل سے ایک مرتبہ پھر سے ایبسولوٹلی ناٹ کی گونج آئے گی. اگر میں آپ کے سامنے کرکس رکھوں تو عارف الوی کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنشل پارڈن کے لیے جب عمران خان کو سزائیں ہوئی، جب میں صدر تھا، میرے پاس ایک اختیار موجود تھا ان کے مطابق. میں نے عمران خان کو کچھ دوست جس میں انہوں نے علی ظفر، رؤوف حسن کا نام لیا، انہوں نے کہا کہ میں نے ان کے ذریعے پیغام بھجوایا کہ میں آپ کو پریزیڈنشل پارڈن کے حوالے سے کچھ کانسٹیٹیوشن کے کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ مدد کر سکتا ہوں، جس میں نے 4 نکات رکھے کہ 4 مقدمات میں تو پارڈن کر سکتا ہوں، باقی 195 جو چل رہے ہیں ان کا کیا ہوگا. خان صاحب نے جب کوئی جرم ہی نہیں کیا تو کس بات کی معافی، عدلیہ کو انصاف کرنا چاہیے اور حکومت جھوٹے ایف آئی آر واپس لے. دوستوں سے گزارش کی کہ عمران خان تک یہ پیغام پہنچائیں. عارف الوی صاحب کہہ رہے ہیں چنانچہ یہی ہوا. فیصلہ کرنے سے پہلے خان صاحب نے اپنے مخصوص محبت بھرے انداز میں پوچھا کہ الوی کیا کہتا ہے. رفقا نے جواب دیا کہ آپ فیصلہ کریں. عمران خان نے کہا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اور وہی منطق دی جو خاکسار نے پیش کی تھی کہ جب کوئی جرم ہی نہیں کیا، جب کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے تو پھر کس بات کی پارڈن. جو لوگ دنیا میں، عارف الوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ دنیا میں لا الہ الا اللہ پہ یقین رکھتے ہیں، پھر وہ اسی طریقے سے ان کا ایک فیتھ ہوتا ہے، ایک اسٹرانگ ایمان ہوتا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں عارف الوی صاحب نے جو اختتام کیا اپنی ٹویٹ کا 27ویں امینڈمنٹ کے کانٹیکسٹ میں، انہوں نے کہا کہ جب عمران خان کو پتہ چلے گا کہ صفحہ ماتم بچ چکی ہے ملک میں آئین کے اوپر، 27ویں آئینی ترمیم منظور کر لی گئی ہے، ایک ایسی ترمیم جس میں جنازے تک نہیں اٹینڈ کرنے دیے گئے، یا یہ بھی نہیں پتہ چلنے دیا گیا کہ سینیٹر صدیقی صاحب فوت ہو گئے تاکہ کوئی روڑے نہ اٹک جائیں رستے میں، تو عمران خان جیل سے بھی کہیں گے کہ ایبسولوٹلی ناٹ. اور شاید پاکستان میں ایسے سیاستدان بہت کم ہی پیدا ہوئے ہیں، ورنہ نواز شریف ملک کے 3 مرتبہ کے وزیر اعظم کل کس طریقے سے اسمبلی کے اندر پہنچے، صرف اپنی بیٹی کی طاقت کو. اور طاقت کون سی ہے یہ میں اور آپ ہم سب جانتے ہیں، طاقت اصل میں ہے کس کے پاس. لیکن عمران خان کا دوبارہ پیغام آئے گا 27ویں ترمیم کے بعد، دوبارہ اڈیالہ سے پیغام آئے گا. معاملات کس طرف جائیں گے آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے. لائک کریں، شیئر کریں اور دیکھتے رہیے سیاست ڈاٹ.